अस्सलामु अलैकुम। आज की हमारी गुफ्तगू उस्ताद के मुतालिक है। इस उस्ताद के मुतालिक जो कि कहते हैं कि बच्चा पढ़ नहीं रहा, ना बच्चा पढ़ेगा, इस बच्चे की दिलचस्पी कहीं और है। अरे हाँ, यही तो बात है, दिलचस्पी कहीं और है। तो आप दिलचस्पी पैदा क्यों नहीं कर सके? बात तो है ये भी सोचने की कि आप दिलचस्पी बच्चे की पैदा नहीं कर सके। आप कहें कि मैं पढ़ा नहीं सकता, ये ना कि बच्चा पढ़ नहीं सकता। अरे बच्चा तो कुछ भी कर लेगा। जो चीज़ बच्चे को आप सिखाएंगे वो बच्चा कर लेगा, आसानी से कर लेगा, लेकिन मेहनत चाहिए। आप मेहनत तो करें, मोटिवेट करना जानते हैं बच्चे को। आपको खुद ही नहीं पता होगा मोटिवेट करना क्या होता है, किसे कहते हैं मोटिवेशन। बच्चे को मोटिवेट करें, किस तरीके से करना है ये आपका काम है। आप उस्ताद हैं, आप जो चाहे बच्चे से करवा सकते हैं। अच्छा, बच्चे को जज करें कि बाकी चीज़ों में वो कैसा है। जब बाकी चीज़ें, बाकी एक्टिविटीज़ कर रहा है वो, तो इन चीज़ों में पीछे क्यों है, पढ़ने में पीछे क्यों है? क्यों नहीं वो सबक याद कर रहा, क्यों नहीं वो दिलचस्पी ले रहा, या अगर सबक याद है तो आगे क्यों नहीं बढ़ रहा? तो आपका काम है, आपने बढ़ाना है। बच्चा जो होता है, छोटा बच्चा, वो लालच जो होता है ना, उसको वो उस चीज़ की तरफ जाता है जो लालच, जैसे कि किसी चीज़ का लालच। रिस्पेक्ट वगैरह बच्चे नहीं जानते हैं, छोटे बच्चे होते हैं ना, इनको रिस्पेक्ट वगैरह का नहीं पता होता, इनके चमाट मार दे कोई तो ये रिस्पेक्ट। हाँ, ये बच्चे का जो दिल है वो दुख जाता है, और वो देखता है कि मेरी मार लगी या मेरी बेइज्जती हुई, तो फला बच्चा उस पर हंस रहा है। तो वो जब समझेगा ना, जब उसको पता होगा इज़्ज़त क्या होती है, तो आपने सबसे पहले क्या करना है, उसको बताना है, उसको एहसास दिलवाना है कि रिस्पेक्ट क्या होती है। अब रिस्पेक्ट आप उसको एहसास कैसे दिलवाएंगे? आप खुद उसको रिस्पेक्ट देंगे, आप उसकी तारीफ़ करेंगे। देखिए कितना अच्छा बच्चा है, सबक याद करके आता है, थोड़ा सा भी याद करके आ रहा है, सबक कम कर दें, सबक कम कर दें। जब याद नहीं करा तो जाहिर सी बात है सबक कम कर दें, सबक कम कर दें, उस पर उसको अप्रिशिएट करें। देखो कितना अच्छा बच्चा। जब पूरी क्लास के सामने आप अप्रिशिएट करोगे ना, फिर वो खुश होगा, फिर उसको पता चलेगा कि मेरी भी कुछ वैल्यू है, मेरी भी कुछ इज्जत है। फिर आप उसको छोटे मोटे काम दे दें, जैसे कि अमूमन उस्ताद साहब कभी कभार बच्चों से पानी वगैरह मंगवाते, तो कहा बेटा आप पानी लेके आओ। बच्चा अपनी, यानी कि इसमें बेइज्जती महसूस नहीं करेगा कि यार इतने सारे बच्चे बैठे हैं, बल्कि रिस्पेक्ट महसूस करेगा कि उस्ताद ने मुझे इज़्ज़त दी कि अपने लिए पानी मंगवा रहा उस्ताद मुझसे, तो वो खुश होगा। और भी इसके अलावा भी काम होते हैं, जैसे कि रजिस्टर वगैरह में कभी कभार ऐसा होता है कि उस्ताद काम में मसरूफ़ होता है, तो कुछ ऐसे काम होते हैं, पेज वगैरह गिनना होता है, वो काउंटिंग करने के लिए बच्चे को दे दें। या कभी कभार ऐसा होता है कि उस्ताद साहब के पास एक बॉक्स वगैरह होता है, या जो भी और काम होते हैं रजिस्टर वगैरह के अलावा, या डेस्क वगैरह, या वो जो जिस पे वो उस्ताद बैठता है टेबल वगैरह पे, उसकी सेटिंग वगैरह करनी हो, तो ये काम बच्चे से जब करवाएंगे ना, तो वो कहेगा कि उस्ताद मुझे रिस्पेक्ट दे रहा है, उसको महसूस होगा। जब वो इज़्ज़त उसके पास आ जाएगी ना, उसको पता चलेगा कि हाँ मेरी भी कोई वैल्यू है, मेरी भी इज़्ज़त है। तो उसके बाद जब आप उसकी बेइज्जती करेंगे ना, फिर उसको फ़ील होगा, कहेगा कि मेरे ये उस्ताद जो मेरी इतनी रिस्पेक्ट करता है, आज इसने मेरी बेइज्जती की, मुझसे दुश्मनी तो नहीं है ना। अच्छा उस्ताद है, यानी कि हर बात पे मुझे अप्रिशिएट कर रहा, हर बात पे मुझे इज़्ज़त दे रहा था, आज मुझे इसने डांटा, कोई वजह ज़रूर होगी, कोई गलती मुझसे ज़रूर होगी। हाँ, ये आपका काम है कि आप बच्चे के अंदर ये फीलिंग्स पैदा करें, ये एहसास पैदा करें कि बच्चा समझ सके कि उस्ताद मुझे क्यों अप्रिशिएट कर रहा है और क्यों मेरी बेइज्जती कर रहा है, ना कि उल्टा असर हो कि बच्चे की जब आप बेइज्जती करें तो वो आपका दुश्मन बन जाए। ये आपका काम है। थोड़ा सोचें समझें कि ऐसी क्या चीज़ें हैं, ऐसी क्या तरीक़ाकार है जो मेरे को बच्चे के साथ अपनाना है। बच्चे बहुत किस्म के होते हैं, मैं यहाँ पर एग्जांपल दूँगा मैं आपको, और यानी कि इस तरह मज़ीद वीडियोज़ वगैरह जब बनाऊँगा तो मैं आपको एग्जांपल्स दूँगा कि किस तरह की चीज़ें हैं जो बच्चों के साथ, किस तरह की एक्टिविटी है, किस तरह के बच्चे होते हैं, ये भी मैं आपको बताऊँगा। लेकिन अभी फ़िलहाल मैं आपको ये नहीं बता सकता कि बच्चे किस तरह के होते हैं, किस तरह का उनके साथ बिहेवियर करना है आपने, ये तो आपके ऊपर है। वो आपको रिप्लाई में कैसा बिहेवियर दिखाते हैं ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपके पास बच्चे पढ़ रहे हैं, आप खूब अच्छी तरह जानते होंगे उसको, क्योंकि
میں سمجھتا ہوں تقریباً 10 دن بھی بہت ہے، 10 دن بھی، کہ جس میں ہم بچے کو اچھی طرح جج کر لیتے کہ بچہ کس مائنڈ کا ہے۔ ہوتے ہیں عموماً بچے بہت یعنی کہ سمجھ میں نہیں آتے، لیکن نارملی یہ دیکھا گیا کہ 10-12 دن کے اندر استاد سمجھ جاتا ہے بچے کو کہ بچہ کس کیٹیگری کا ہے۔ تو یہ بات آپ کی کہ بچہ پڑھ نہیں سکتا، معذرت کے ساتھ میری نظر میں یہ آپ کی نااہلی ہے اور آپ کے اندر اس چیز کی کمی ہے۔ آپ یہ کہ میں پڑھا نہیں سکتا یا میں اس کو سکھا نہیں سکتا، یہ کہنا کہ بچہ سیکھ نہیں سکتا یا بچہ پڑھ نہیں سکتا، یہ بات بالکل غلط ہے۔ اسٹارٹ میں نے کیا، مجھ سے بھی کوئی غلطیاں میں بھی کہتا ہوں، جب بھی میں آپ لوگوں کو ایڈ کر رہا ہوں، جب بھی میں آپ لوگوں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ بچہ سب کام کر سکتا ہے۔ آپ کے اندر یہ قابلیت ہونی چاہیے کہ آپ بچے کو موٹیویٹ کریں، اس کے اندر جذبہ پیدا کریں، یہ آپ کا کام ہے۔ استاد ہے نا، استاد سمجھتے ہیں استاد کے معنی، اپنے استاد ہی دکھائیں نا، کہیں کی استادی آپ۔ اگر آپ ایک بچے کو نہیں پڑھا سکتے، آتی ہے نا ایسی بات کہ یار تم اتنے بڑے بنتے ہو، اتنی باتیں کرتے ہو، تو یہ کام تو کر کے دکھاؤ۔ تو آپ کو استاد کا رتبہ ملا ہے تو آپ اپنی استادی دکھائیں نا، کہاں دکھائیں گے آپ؟ اپنی کاریگری ہے نا، آپ کی کاریگری آپ نے دکھانی ہے، آپ استاد ہیں۔ یہی تو چیز دیکھی جائے گی کہ آپ اتنے بڑے استاد ہیں تو آپ اپنی استادی دکھائیں۔ اب آپ تو پہلے سے ہی ناکام ہو کے کہہ رہے ہیں کہ بچہ پڑھ ہی نہیں سکتا یا بچہ سیکھ ہی نہیں سکتا۔ ارے جب آپ نے بات بول دیا وہ سیکھے گا ہی نہیں، اس کو بولا استاد نے بول دیا، اب وہ امی ابو کو بولا مجھے کسی کام سے لگا دو، نقصان آپ نے کر دیا بچے کا ایک، یعنی کہ دنیا کا نقصان کر دیا آپ نے، ایک ملک کا نقصان کر دیا، ایک معاشرے کا نقصان کر دیا۔ وہ بچہ بگاڑ کی طرف جائے گا، ارے استاد نے کہہ دیا میں پڑھ ہی نہیں سکتا۔ اب وہ بچہ جو ہے وہ کبھی بھی نہیں سیکھ سکے گا جب تک اس کو کوئی اچھا استاد یا اچھا گائیڈ کرنے والا نہیں ملے گا۔ تو وہ اچھا، اس سے کیا ہوگا کہ وہ رسپیکٹ کرنا چھوڑ دیا باقی استادوں کی۔ آپ نے کہہ دیا میں پڑھ نہیں سکتا، اب اس کے مائنڈ میں یہ بات بن گئی ہے کہ میں پڑھ ہی نہیں سکتا، استاد نے کہا تھا میں پڑھ ہی نہیں سکتا۔ اب وہ باقی استاد پڑھائیں گے نا تو بولا یہ بھی یعنی کہ ابھی تو پڑھا رہا، مجھے بعد میں یہ بھی ہار مان کے کہہ دے گا میں پڑھ ہی نہیں سکتا، تو وہ اس کی بھی عزت نہیں کرے گا۔ آپ نے غلطی کی، برائے کرم برائے مہربانی بچوں کے سامنے ایسی بات نہ بولا کریں کہ بچہ پڑھ نہیں سکتا، اور نہ یہ بولیں کہ میں اس بچے کو پڑھا سکتا ہوں۔ بات کرنی ہے پیرنٹس سے، اکیلے میں بات کریں کہ جناب میرے بس سے باہر ہے، میں اس بچے کو پڑھا نہیں سکتا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، آپ کو ہار ماننی ہے تو اس طرح کہہ دیں کہ میں اس بچے کو نہیں پڑھا سکتا۔ برائے کرم بچے کا فیوچر برباد نہ کریں، بچے کی زندگی برباد نہ کریں کہ آپ کا بچہ کسی کام کا نہیں ہے، وہ تو سیکھ ہی نہیں سکتا یا پڑھ ہی نہیں سکتا۔ آپ یہ کہ میرے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے کہ میں آپ کے بچے کو سمجھ سکوں، ہوتا ہے۔ اب یہ نہیں کہ نہیں میں تو سکھا سکتا ہوں، بچہ ہی نہیں پڑھنا چاہتا، یہ کون سی بات ہو گئی؟ آپ سچ بولیں کہ نہیں میں نہیں سکھا سکتا۔ اور بھی تو کام ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ میں لے کے آ جاؤں آپ کے پاس ایک پینٹنگ اور بول دوں آپ سے کہ یہ بنا کے دکھاؤں، نہیں آتی نا آپ کو، آپ کہہ دیں نہیں آتی مجھے، اب اس میں کیا کہ نہیں میں بنا دوں گا، میں کوشش کروں گا، میرے کو آتی ہے، تھوڑی بہت آتی ہے، میں اور بھی خراب کرنے سے بہتر ہے نا جناب آپ اس سے یہ کہہ دیں کہ میرے سے نہیں بنے گی۔ جب نہیں آتی نہیں بن سکتی تو منع کر دیں۔ ہاں کوئی آسان ہے، اچھا پینٹنگ سے ہی ایگزامپل میں آپ کو دوں کہ اگر کوئی آسان سی پینٹنگ بنانی ہو، کوئی باکس وغیرہ بنانا ہو، آپ آسانی سے بنا دیں گے، آپ کو آتا ہے نا، میجرمنٹ کریں گے بنا دیں گے۔ اب وہی مشکل آ جائے، ہارڈ آ جائے، ڈیفیکلٹ آ جائے، اب آپ کہیں گے یار میرے کو تو یہ آتی ہے آسان والی، مشکل والی بھی بنا دیں۔ نہیں، مشکل میں حال نہیں کرنا، پڑھا رہے ہیں آپ کے بقول، آپ بچوں کو اوروں کو بھی تو پڑھاتے ہیں، یہ بچہ آپ سے نہیں پڑھایا جا رہا، بچہ نہیں پڑھایا جا رہا، اوروں کو بھی پڑھاتے ہیں۔ تو مان لینا کہ جو آسان چیز ہے یا جو مجھ سے بن سکتی ہے، جو میں کر سکتا ہوں وہ میں نے کر لیا، اور جو میرے بس سے باہر ہے وہ میں نہیں کر سکتا۔ آپ ہار مان لیں، زیادہ بہتر ہے۔ کسی کے فیوچر سے کھیلنے یا کسی کے مستقبل سے کھیلنے سے
بہتر ہے کہ آپ اپنی ہار تسلیم کر لیں. آپ کہہ دیں کہ بھائی یہ بچہ یا جو بھی شخص ہے میری قابلیت اتنی ہی تھی کہ جتنی میں نے اس پہ لگا دی اور کوشش کر لی کہ یہ کسی طریقے سے پڑھ جائے, کسی طریقے سے سیکھ جائے. اب میرے سے نہیں ہو سکتا تو اس وجہ سے میں معذرت کرتا ہوں. آپ کسی اور استاد سے رابطہ کریں کہ شاید کوئی مجھ سے بہتر استاد یا ایسی قابلیت رکھنے والا جو ایسے بچوں کو جانتا ہو یا ایسے شخص کو پڑھانا جانتا ہو تو وہ اس کو پڑھا دے گا یا سکھا دے گا.